आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से मैं हूं फ़ारूक समी। और जिस तरह कराची में आज गर्मी बहुत ही ज़्यादा है, इसी तरह गुज़िश्ता रोज़ जो सियासी दर्जा हरारत था शहरी सिंध का, वो बहुत ज़्यादा था। शहरी सिंध में एक जानिब बानी अल्ताफ़ हुसैन के वफा परस्त कारकुनान निकले और छुप छुपा के निकल रहे थे, लेकिन फिर भी खासी रैलियाँ निकलीं। इसी तरह शहरी सिंध के अंदर ही जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद है, उन्होंने भी अपनी सियासी क़ुव्वत का मुज़ाहरा किया। इसके हवाले से बात करेंगे, साथ ही बताएंगे कि मेयर कराची के लिए जंग अब आखिरी मरहले में दाखिल हो गई है। कराची का मेयर कौन बनेगा, इस हवाले से पीपल्स पार्टी अपने दावे कर रही है, तो दूसरी जानिब जमात इस्लामी भी अपने दावे कर रही है। जमात इस्लामी को इस वक्त PDM के अलावा तमाम ही सियासी व मजहबी जमातों की सपोर्ट हासिल है या हिमायत हासिल है। जैसे कि हमने गुज़िश्ता दिनों ट्वीट देखा था बानी अल्ताफ़ का, जिसमें उन्होंने कहा था कि जमात इस्लामी की मेजॉरिटी है, लिहाजा उसको मेयर आना चाहिए और ये फाशिज़म होगी कि अगर पीपल्स पार्टी अपना मेयर लाती है। इन तमाम चीज़ों पे आज बात होगी। आखिर तक हम हमारे साथ जुड़े रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश होगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जनाब, हम आगे बढ़ते हैं। 11 जून था और 11 जून कौम परस्ती की सियासत से मुताल्लिक़, यानी शहरी सिंध के अंदर जो बड़ी तादाद में उर्दू बोलने वाले लोग हैं, ख़ुसूसी तौर पे उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि यहाँ से महाजिर कौम या महाजिर लफ्ज़ महाजिर पर सियासत का सिलसिला शुरू हुआ। और जिसको एक कौम के तौर पर जब महाजिरों को तस्लीम किया जाने लगा, तो यही वो सिलसिला था जिसके बाद महाजिर वर्ड पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया में फैला। तो जनाब, ये जो पूरी मूवमेंट थी, ये 11 जून 1978 को शुरू हुई थी, जिसके बाद जनाब यहाँ पर जब बहुत ज़्यादा सेपरेशन, यानी 91 के बाद से जो तोड़ने का सिलसिला, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का सिलसिला शुरू हुआ, तो वो 2013-2014 तक चलता रहा, लेकिन वो उस तरह कामयाब नहीं हुए। ताहम हमने देखा कि बाद में वो कामयाब हुए और बहुत सारे लोगों ने साथ छोड़ा। और उसके बाद से जो बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन थे, जो कि APMSO के भी बानी तस्वुर किए जाते हैं या हैं, तो जनाब पहले चेयरमैन भी वही थे, तो उनकी जो पार्टी है उसको सरगर्मियाँ करने की इजाज़त इस वक्त अमली तौर पे पूरे शहरी सिंध और पूरे पाकिस्तान में नहीं है। ताहम गुज़िश्ता रोज़ जहाँ पर अल्ताफ़ हुसैन साहब के जो कारकुनान थे या उनके वफा परस्त लोग थे, उन्होंने जो अपनी क़ुव्वत का मुज़ाहरा किया, वो देखने के काबिल है। टंडो लयार की बात करें तो वहाँ पे भी हमने ये देखा कि बैनर्स लगे, पोस्टर्स लगे। और हमने एक और चीज़ बड़ी नोटिस की कि कराची और हैदराबाद के बरक्स, कराची और हैदराबाद को छोड़ के जो सिंध के दीगर छोटे शहर हैं, जहाँ पे बड़ी तादाद में, ख़ुसूसी तौर पर मैं बात करूँ टंडो लयार तक की, तो वहाँ पर बैनर पोस्टर ज़रा ज़्यादा लगे और वहाँ पर लोगों ने एग्रेसिव होकर थोड़ा सा काम किया, वो ज़रा ज़्यादा बाहर निकल आए। जैसे कि सक्कर की बात करें, टंडो लयार की बात करें, टंडो जाम और दीगर इलाकों की बात करें, तो वहाँ पर लोग बड़ी तादाद में बाहर भी आए, उन्होंने बैनर्स भी लगाए, पोस्टर भी लगाए और ऐसी एक्टिविटीज़ की जिसमें नज़र आता था कि वो अपनी प्रेजेंस शो करते हुए डर नहीं रहे। और अगर हम कराची हैदराबाद की बात करें तो वहाँ पर भी हर जगह ही छोटी छोटी रैलियाँ टुकड़ों में निकलती रहीं और लोग बाहर आते गए। गुलबहार की बात करें, अगर हम बात करें फेडलवेरिया की, और अगर हम दीगर इलाकों की बात करें तो वहाँ पे भी इस हवाले से रैलियाँ होती रहीं। कोरंगी में भी रैली हुई और स्पेशली जो हम हैं 2.5 नंबर में और के इलाकों में हमने उसकी वीडियोज़ भी आई, इस तरह दीगर भी वीडियोज़ आती रहीं कि जो जैसे कि सियासी क़ुव्वत का मुज़ाहरा करने का उन्होंने प्लान किया था वैसे किया। गुब्बारों की मदद से जो है वो जी अल्ताफ़ हुसैन वाले जो बैनर्स या पोस्टर्स थे उनके, या जो झंडे थे, उसको उन्होंने फ़िज़ा में छोड़ा। और इसी तरह दूसरी जानिब मख़सूस टाइमिंग पर जो है वो एक जो पार्टी का एक ख़ास गाना था साथी, वो चलाया गया, जो अल्ताफ़ हुसैन साहब की जो है पजीराई में या उनकी हवाले से, उनकी ख़ुसूसियात के हवाले से उन्होंने पार्टी ने डिज़ाइन किया था। तो वो जो है तराना, उसको भी 6:30 बजे बजाया गया मुख्तलिफ़ जगहों पे, चाहे वो पाकिस्तान हो या पाकिस्तान से बाहर हो। दूसरी जानिब बहादुराबाद में भी एक ज़बरदस्त जो है वो कल एक तक़रीब की। बहादुराबाद के अंदर होने वाली इस तक़रीब में, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद की जो तक़रीब थी, इसके अंदर डिजिटल मीडिया के ज़रिए बैलेंस करने के लिए, क्योंकि जो बानी अल्ताफ़ की टीम है उनका बड़ा इसमें हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, उसको बैलेंस करने के लिए इधर से भी बहुत ज़्यादा एक्टिविटी की गई। इस तमाम मामलात को सैयद मुस्तफ़ा कमाल लीड कर रहे हैं और उन्होंने एक अच्छी कोशिश की। और लेकिन वो मेरी नज़र में, हो सकता है कि मैं गलत हूँ,
آپ اپنے فیڈ بیک میں مجھے بتائیے گا کہ میں صحیح ہوں یا غلط، کہ وہ اس پائے کی اس وقت بھی نہیں پہنچ سکی جیسے کہ بانی الطاف کے لوگ کر رہے ہیں. گو کہ وہ اپنے چہرے چھپا رہے ہیں، چیزیں چھپا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی ٹویٹس کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی اور وہ سوشل میڈیا پہ زیادہ فعال نظر آئے. اسی طرح مارکیٹس اس میں کیونکہ بہت ٹکڑوں میں بٹ گئے تو ذرا زیادہ دکھے. تاہم ایک بڑا شو کیا بہادر آباد کے اندر ہوا، جس کے اندر جو ہے وہ اے پی ایم ایس او کے اور ان کے سابق جتنے بھی لوگ تھے اور اسی طرح لیبر ڈویژن اور سارے لوگ موجود تھے. اور وہاں پر جو خالد مقبول صدیقی ہیں انہوں نے اپنے مخالفین کو آڑے ہاتھوں بھی لیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا، یا جو مقررین کا جو موقف تھا وہ یہ تھا کہ جناب بانی الطاف تو اے پی ایم ایس او میں کے اس حوالے سے اتنے وہ نہیں تھے، بنیادی طور پہ عظیم احمد طارق تھے جن کا یہ پورا آئیڈیا تھا، یا وہ اس پارٹی کو لے کے چلنے والے تھے، یا وہ اے پی ایم ایس او کے اصل خالق تھے. تو یہ پوری صورتحال رہی، اور اس کا ریئیکشن جیسے ہی آپ دیکھتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر شہری سندھ کے اندر قوم پرستی کی اگر کوئی بات کرتا ہے یا اس کی سیاست ہے، اس میں یہ مقابلہ تو ہے کہ کون ہے، الطاف حسین صاحب ہیں یا ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی جو کہ بہت بعد میں آئے اے پی ایم ایس او میں اور ایم کیو ایم میں، یا وہ ہیں. لیکن یہ مقابلہ چل رہا ہے، اور کل کے اس مقابلے میں کون جیتا یہ تو وہ بتائے گا. یعنی جو لوگ ہیں، میں اگر کوئی کروں تو شاید کوئی بائسنس کا الزام لگیں یا جانبداری کا الزام لگیں. اچھا جناب، یہ تو تھی کل کی ایکٹیویٹیز. اور کل کی ایکٹیویٹیز کے حوالے سے سب سے امپورٹنٹ چیز ہوئی ہے، یہ جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں بنیادی طور پر ان کا کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ بہت ساری جگہوں پہ رپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں. پاکستان کے اندر کے بہت سے ادارے بھی ان کو رپورٹ کرتے ہیں اور پاکستان سے باہر کے ادارے بھی ان کو رپورٹ کرتے ہیں. اسی طرح ہیومن رائٹ کی جو تنظیمیں ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، وہ بھی اس کو نوٹ کرتی ہیں اور ان ایکٹیویٹیز کو دیکھ کے وہ اپنی رپورٹ بناتی ہیں، اور اس کے بعد وہ یہ فیصلہ کرتی ہیں یا اپنی رپورٹ تیار کر کے بھیجتی ہیں کہ لوگوں کو کس قدر مشکلات کا سامنا ہے. اور اس حوالے سے جب وہ اپنی مشکلات جو لوگوں کی ہوتی ہیں وہ بتائی جاتی ہیں ان کو، اور یہ بتایا جاتا ہے کہ سیاسی تنظیموں کو اجازت نہیں ہے اور یہاں پہ جو ہیومن رائٹ کی وائلیشن ہو رہی ہے. اور اس کے بعد جناب پھر جب پریشر آتا ہے تو گورنمنٹ جو ہے اس حوالے سے فیصلہ کرتی ہے کہ ان کو کس حد تک چھوڑا جائے. اور یہ جو آپ دیکھتے ہیں کہ پہلے جو ایم کیو ایم یا الطاف گروپ جو تھا یا ایم کیو ایم اوریجنل جو تھی، اس کے جب کارکنان احتجاج کرتے تھے، روڈ پہ آتے تھے یا اپنی پارٹی ترانے پہ رقص بھی کرتے تھے تو وہ فوری طور پہ اٹھ جاتے تھے، ان کے خلاف کارروائی ہو جاتی تھی. لیکن اب آپ اس کو کا وہ ٹمپریچر نہیں دیکھ رہے ہیں. تو اس کی بنیادی وجہ بھی یہی وہ رپورٹس ہیں جس کی بنیاد پر بتایا جاتا ہے کہ اگر انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہیں، اور جو دیگر ادارے ہوتے ہیں وہ حکومت پاکستان کو اپنے لیٹرز بھیجتے ہیں کہ جناب آپ اس چیز کو روکیں، اور یہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹس کرتے ہیں یا ہیومن رائٹ کے آرگنائزیشنز کرتی ہیں. اور اس کے نتیجے میں کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہوتی ہے جو جس کے اوپر مبینہ طور پہ پابندی ہو یا وہ مشکلات کا سامنا کر رہی ہو، تو اس سے اس کو خاصا بینیفٹ ملتا ہے. تو گزشتہ روز میں اگر دیکھوں، اگر ایز ایک صحافی کی نظر سے دیکھوں، تو ایم کیو ایم جو اوریجنل ہے یا متحدہ قوم موومنٹ الطاف گروپ ہے، اس نے بہت ہی اچھی ایکٹیویٹیز کر کے جو ہے بہت سارے لوگوں کو یہ میسیج دیا ہے کہ اگر کراچی میں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ختم کیا جائے اور اس کی جگہ کوئی ایسی فورس لائی جائیں جو کہ سندھ کے اندر جو پیپلز پارٹی ہے یا دیگر تنظیمیں ہیں ان کے مد مقابل یہاں پہ کھڑی ہوں، تو اس میں متحدہ قومی موومنٹ الطاف حسین کا گروپ سب سے امپورٹنٹ ہے. میرے جو پروڈیوسر ہیں آج وہ ناصر ہیں، اور ناصر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ کا وقت پورا ہو گیا ہے، لہٰذا آپ دوسرے ولاگ کے لیے کوئی جو دوسرا میئر کراچی کے حوالے سے تھا، تو اس ولاگ کے لیے آپ کوئی دوسرا ولاگ کر لیں، کیونکہ اس وقت ہم آپ کو مزید ٹائم نہیں دیں گے. تو میں ایک ولاگ کروں گا جس میں میئر کراچی کے حوالے سے جو صورتحال ہے وہ آپ کو بتاؤں گا، جو اس کا دوسرا پارٹ ہوگا.